जनरल सेक्रेटरी और तमाम प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नुमाइंदगान का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि हमें प्रेस ब्रीफ के लिए टाइम दिया। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट हाँ मैं कर सकती हूँ मून क्रिएशंस की जानब से वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट का आगाज़ एक नई उम्मीद, एक नए जज्बे के साथ किया जा रहा है। मैं प्रोजेक्ट मैनेजर सईदा आबदा नकवी, मेरे साथ हैं प्रोजेक्ट इंचार्ज फरीहा परवेज, टीम लीडर मिस हालदा, कोऑर्डिनेटर मिस हाजरा और वॉलंटियर्स जो हमारे साथ काम कर रही हैं, जो हमारे इस नज़रिए का हिस्सा हैं। हम सब मिलकर इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाएंगे इंशाल्लाह। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट बुनियादी तौर पर शऊर और आगाही का मंसूबा है, जिसमें ख़वातीन को मुख्तलिफ रोज़गार के ज़रिए बाख्तियार बनाने के मौक़े तलाश करना है, जो कि एक महीने का या एक दिन का प्रोग्राम नहीं है, बल्कि एक लंबे अरसे का ये काम है। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ख़वातीन के लिए काम किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट की दो कैटेगरीज हैं, एक स्टूडेंट कैटेगरी है, वर्किंग वुमेन कैटेगरी है। इस प्रोजेक्ट में स्टूडेंट्स के लिए मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ और कॉम्पिटिशन्स रखे गए हैं। इन कॉम्पिटिशन्स के ज़रिए उन बच्चियों को आगे लेके आना है कि जिनमें बेशुमार सलाहियतें मौजूद हैं, और उन बच्चियों को भी आगे लेके आना है जिनके अंदर बेशुमार सलाहियतें तो मौजूद हैं लेकिन खुद एतमादी की कमी है। इस प्रोजेक्ट में स्टूडेंट्स की जो एक्टिविटी रखी गई है, इनके लिए बेशुमार मौके हैं कि वो इन मुकाबलों में हिस्सा लें। स्टूडेंट कैटेगरी में हमने जो एज लिमिट तयन की है वो 15 साल से 25 साल तक है। स्टूडेंट्स के लिए हमने मुख्तलिफ किस्म के मुकाबला जात रखे हैं, जिनमें क्विज मुकाबला, हुस्न किरत, नातिया मुकाबला, शेर शायरी का मुकाबला, तकरीरी मुकाबला, पेंटिंग वगैरह का मौजूद है। वर्किंग वुमेन्स में एज लिमिट जो हमने रखी है वो 25 साल से 50 साल तक है। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट काम करने वाली उन खवातीन के लिए सेमिनार्स और वर्कशॉप्स भी करवाए जाएंगे, ताकि उनको बेहतर अंदाज से कारोबार करने की आगाही दी जा सके। वो खवातीन जिनकी सक्सेस स्टोरी है, जिन्होंने काम का आगाज़ ज़ीरो से किया था, आज वो एक मुकाम पर मौजूद हैं। बहुत जद्दोजहद करके मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करके इन्हें कामयाबी नसीब हुई, अपना कारोबार शुरू किया और इसे कामयाबी से हमकनार किया। मोटिवेशनल स्पीकर स्टूडेंट्स को मोटिवेट करेंगी, ऐसी खवातीन को जो अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हैं, कुछ बनकर दिखाना चाहती हैं। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट में खवातीन को रोज़गार के ज़रिए बाख्तियार बनाने का मंसूबा है, जिसमें किसी भी किस्म की माली इमदाद और स्पॉन्सर्स मौजूद नहीं हैं। इसमें खवातीन को स्किल सिखाई जाएंगी, ट्रेनिंग्स के ज़रिए, आगाही प्रोग्राम्स के ज़रिए, ताकि वो बाख्तियार बन सकें और खुद अर्निंग कर पाएँ। हम मुख्तलिफ आइडियाज़ शेयर करेंगे कि कैसे खवातीन घर बैठकर अपना रोज़गार शुरू कर सकती हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकती हैं। और इसके अलावा इस प्रोजेक्ट के 3 फेजेस हमने रखे हैं। एक फर्स्ट जो फेज़ है वो अवेयरनेस प्रोग्राम का है, 1 मार्च से 15 मार्च तक का दौरानिया है। इसमें सेमिनार्स करवाए जाएंगे और खवातीन को भरपूर आगाही दी जाएगी ताकि वो बाख्तियार बन सकें। इन प्रोग्राम्स में मुजफ्फराबाद की नंबर शख्सियात मुअज़्ज़ज़ खवातीन को हमने बतौर गेस्ट स्पीकर मदऊँ किया है, जो खवातीन को साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करने के अलावा कैरियर काउंसलिंग और कानूनी रहनुमाई भी करेंगी। ट्रेनिंग सेशन, इस सेशन में वो खवातीन जो अपने काम में, अपने शोबे में महारत रखती हैं और पहले से कारोबार कर रही हैं, वो ट्रेनिंग देंगी उन खवातीन को जो ट्रेनिंग हासिल करना चाहती हैं। ये ट्रेनिंग्स पेड ट्रेनिंग्स होंगी। वो खवातीन जो पेड ट्रेनिंग करना चाहती हैं, इन्हें मून क्रिएशंस प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगा, और जो ट्रेनिंग देना चाहें फिर ये ट्रेनिंग की मर्जी पर मुनहसर होगा। वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट की ज़रूरत इसलिए है कि आप हमारे माशरे की औरतों की ज़िंदगी की तहकीक करें तो आप देखेंगे कि औरतों को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बहुत सी औरतें कम तालीम याफ्ता होती हैं, जिसके बाइस वो अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकती, अपने हकूक़ तक का उनको इल्म नहीं होता। और बहुत सी खवातीन ऐसी होती हैं जिनके अंदर बेशुमार सलाहियतें तो मौजूद है, लेकिन उनके अंदर अवेयरनेस नहीं होती कि वो अपनी इन सलाहियतों को कैसे इस्तेमाल करें। इसलिए वुमेन एम्पावरमेंट प्रोजेक्ट की ज़रूरत है। ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें खवातीन को आगाही देने के अलावा वर्कशॉप्स और ट्रेनिंग्स बताई जाएंगी, करवाई जाएंगी, जिसमें ये बताया जाएगा कि खवातीन के अंदर मौजूद
صلاحیتوں کو کیسے استعمال میں لانا ہے. اس پروجیکٹ میں ہم ایسی خواتین کو سامنے لے کے آئیں گے جو خود ارننگ کر رہی ہیں, انہوں نے کیسے شروع کیا, کن مشکلات کا سامنا کر کے وہ آج اس مقام تک پہنچی ہیں. ایسی خواتین کو ہم آگے لے کے آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. وہ اپنی سکسیس سٹوریز شیئر کریں گی. یہ خواتین ان خواتین کے لیے موٹیویشنل سپیکرز ہوں گی جو بزنس شروع کرنا چاہتی ہیں, جو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہتی ہیں, اپنی فیملی کے لیے روزگار کے ذریعے سپورٹ کرنا چاہتی ہیں. میرا پیغام ہے ان خواتین کے لیے کہ جو اپنا کاروبار کرنا چاہتی ہیں. میں مظفر آباد کی ان تمام خواتین کو خوش آمدید کہتی ہوں جو کچھ کرنا چاہتی ہیں, کچھ بننا چاہتی ہیں, اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا چاہتی ہیں. وہ ہمارے اس پروجیکٹ کا حصہ بنیں, اس نیک نظریے کا حصہ بنیں. اور میرا میسج ہے اس پروجیکٹ کے ذریعے خواتین کو ہم ایکسپرٹ ٹریننگز دیں گے جس کی وجہ سے خواتین اسکلفل ہو کے اپنا کاروبار شروع کر سکیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اس پروجیکٹ کی انسپائریشن مجھے آج کل کے حالات سے ملی ہے. بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ سے ہر ایک کی ضرورت ہے, پرسنلز کو بھی اور پروفیشنلز کو بھی. اگر ہم گھر پر ہیں, ہم اپنی اسکلز کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں تو ہم چھوٹے کاروبار سے شروع کر سکتے ہیں, اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم گھر پر ہیں تو ہم بیکنگ کا کام کر سکتے ہیں, ہینڈنگ کرافٹ کا کام وغیرہ, یہ ڈفرینٹ اس میں ایکٹیویٹیز آ جاتی ہیں جو ہم گھر سے کاروبار کر سکتے ہیں. پروفیشنلی ہماری گرومنگ ہونی چاہیے تاکہ ہم اپنے گھر اور پھر سوسائٹی کو بہترین بنا سکیں. مہنگائی عروج پر پہنچ چکی ہے. ہر کسی کے لیے آج کل کا جو دور ہے وہ انتہائی مشکل ہوتا جا رہا ہے. میں تو کہوں گی کہ آج کل کی جو بچیاں ہیں سیکنڈ ایئر کے بعد اپنا خرچ خود اٹھائیں اپنے والدین پر تاکہ وہ بوجھ نہ بن سکے. تو یہاں آ کر ان کی جو سکلز ہوں گی ان کے اندر, ان کو ان کا علم ہوگا کہ ان کے اندر کون کون سی صلاحیتیں موجود ہیں اور ان کے اندر جو سکلز ہیں ان کو کیسے استعمال میں لایا جا سکتا ہے. آخر میں دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ ہمیں اس نیک مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. اب آپ کا اگر کوئی کوشچن ہو تو اس پروجیکٹ کے حوالے سے آپ کوشچن. یہ پروجیکٹ آپ اپنے طور پہ چلا رہے ہیں یا کوئی فنڈنگ پروجیکٹ ہے یا کیا ہے؟ جی سر, جیسے کہ میں نے پہلے کہا یہ خالصتاً مون کریشنز کا پروجیکٹ ہے. اس میں کسی بھی قسم کی کوئی فنڈنگ موجود نہیں ہے, کوئی اسپانسرز موجود نہیں ہیں. یہ مون کریشن کا اپنا پروجیکٹ ہے. اچھا, آپ کو گورنمنٹ کا ادارہ بھی ہے جو خواتین کے لیے آپ کو ٹریننگ سینٹر اس میں کام کر سکتے ہیں, اس کے ساتھ آپ اشتراک کرتے ہیں تو اس کو بڑے پیمانے پہ کرتے ہو وہ ادارہ بنا ہی کسی مقصد کے لیے. جی سر, بالکل آپ کی بات کی وجہ ہے. گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ اپنے طور طریقے سے کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جو مون کریشن کا یہ جو ایک نیک نظریہ ہے ہم اپنے طور طریقے سے ہم اس کو لے کے آنا چاہ رہے ہیں. تو اس لیے یہ جو مون کریشن کا پروجیکٹ ہے اس میں ہم کسی بھی گورنمنٹ ادارے کے لیے جو ہے ہم ان کو اس میں نہیں انوالو کر سکتے. یا فری آف کاسٹ دیں گی؟ جی جی, یہ فری آف کاسٹ ہے. 1 مارچ سے 15 مارچ تک جو ہمارا اویئرنیس سیشن ہے یہ فری آف کاسٹ ہے. اس کے بعد پیڈ سیشنز ہوں گے. ہم ان خواتین کو جو ٹریننگ لینا چاہتی ہیں اور ان خواتین کو جو ٹریننگ دینا چاہتی ہیں ہم ان دونوں کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے فری آف کاسٹ. جو فرسٹ ہمارے جو اویئرنیس پروگرام ہے وہ تو فری آف کاسٹ ہوگا, لیکن اس کے بعد ٹریننگز بتائیں گی اپنا ایک اسکیجول جو وہ ٹریننگ کروانا چاہتی ہیں ان خواتین کو جو ٹریننگ لینا چاہتی ہیں. تو اس کے بعد جو سلسلہ ہوگا جو ٹریننگ سیشنز کا جو ہمارا دورانیہ ہے وہ 3 ماہ سے 6 ماہ کا ہے. لاسٹ ہمارا جو ہے وہ انٹرنشپ ہے وہ ہمارا 1 ایئر تک کا. وہ پیڈ ہوگا؟ جی جی, وہ پیڈ سیشن ہے جو سیکنڈ ہمارا جو فیز ہے. تھینک یو. اینی کوشچن کسی دوست کو؟ تھینک یو. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ کے توسل سے ہمارا یہ پیغام مظفر آباد کی تمام ان خواتین تک پہنچے تاکہ ان خواتین کو مون کریشنز کے اس پلیٹ فارم پر پتہ چلے جو اپنا کاروبار کرنا چاہتی ہیں.